अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदली। नाज़रीन, बिल आखिर इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म हो गई हैं। उमर अता बंदयाल साहब का वो सरप्राइज़ जिसका बहुत सारे लोगों को इनकार था, वो आ गया है। हुकूमत की बहुत बड़ी चाल जो पंजाब के इलेक्शन से भागने की एक कोशिश थी, नाअहली से बचने की एक कोशिश थी, वो नाकाम हो गई है। सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत ही सख्त फैसले का अंदिया दिया है और अब हुकूमत के पास कोई ऑप्शन नहीं है। आज जो हुक्मनामा जारी हुआ है सुप्रीम कोर्ट से, उसका एक जुमला जो इस हुकूमती सारे मंसूबे को तहस नहस करके रख देता है, उसके ऊपर बात करेंगे। मैंने आपको पहले बताया था, बंदयाल साहब कहते हैं कि किसी सूरत भी वो इलेक्शन के मामले से पीछे नहीं हटेंगे। उन्होंने जो पैगाम पहुंचाया था, आज उसकी तस्दीक हो गई है। इसके ऊपर भी बात करेंगे। और इस वक्त जो खबरें गर्म हो रही हैं मार्केट के अंदर, वो ये भी है कि हुकूमती इत्तेहाद हर लम्हे नातवा होता जा रहा है, कमज़ोर होता जा रहा है। और एक और मामले के ऊपर भी अब जो लड़ाई है वो सामने आई है। पहले ज़रा बात कर लेते हैं हुकूमत की इत्तेहादियों की आपस में जो लड़ाई है। एक तो पंजाब के से अलावा भी जो मामला था कश्मीर के इलेक्शन का, उसके ऊपर बहुत सारे इश्यूज हुए, खबरें सामने आई। लेकिन अब जो नई बात सामने आई है वो ये आई है कि नजम सेठी साहब जो है वो बहुत परेशान है, उनकी कुर्सी खतरे में है। और पीपल्स पार्टी का ये मानना है कि ये वजारत पीपल्स पार्टी के पास है, तो यहाँ नजम सेठी नहीं होंगे, यहाँ ज़का अशरफ होंगे। पहले ज़रा इस खबर की मैं आपको तफसील बताऊं। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जो अबूरी कमेटी के सरबराह नजम सेठी साहब, उन्होंने पीपल्स पार्टी से राब्ते की कोशिश की। अब ज़रा ये बता रहे हैं कि उनको इनकार हो गया आसिफ जरदारी की जानिब से, और जबकि जो ये वजारत है उसका ये मानना है कि ये वजारत चूँकि वफाकी वजीर जो है बैनुल अक़वामी राब्ता, वो ये कहते हैं कि ये वजारत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास है, तो लिहाजा इसमें जो चेयरमैन पीसीबी मुकर्रर करने का इस्तेकाक है वो भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का है। तो यही वजह है कि उन्होंने अब इस चेयरमैनशिप के लिए जो ज़का अशरफ साहब हैं, उन्होंने इसको जो इस पीसीबी के चेयरमैनशिप के लिए उन्होंने नॉमिनेट किया है ज़का अशरफ का नाम, कि वो अब इस पीसीबी के चेयरमैन बने। और इस दौरान जो नजम सेठी थे, उन्होंने भी बड़ा जोर लगाया, बड़ी कोशिश की कि उनकी बातचीत हो जाए। लेकिन जो हुकूमती ज़राए वो ये दावा कर रहे हैं कि उनकी कोई दाल नहीं गली। तो अब जो खबरें सामने आ रही हैं वो ये हैं कि जो वजीर हैं एहसान मज़ारी, वो ये कह रहे हैं कि हमारा वजीर होगा, हमारा चेयरमैन होगा और वो चेयरमैन नजम सेठी होंगे। एक लड़ाई ये भी है। और ये छोटी छोटी चीज़ें, ये छोटे छोटे इश्यूज हैं, ये आपको आगे बहुत बड़े होते हुए नजर आएंगे, खास तौर पे जब प्रैक्टिकल चीज़ें शुरू होंगी पंजाब के अंदर, जब इलेक्शन का दौरा होगा, जब माहौल बनेगा और जब नून लीग ये देखेगी कि उनके साथ किस तरह से हाथ हो रहा है, उनका सफाया हो रहा है, तो ये लड़ाई मजीद गहरी होगी। अब एक खबर गर्दिश कर रही थी कि परवेज खटक साहब के हवाले से, अब उसकी भी तस्दीक हो गई है कि परवेज खटक और जहांगीर खान तरीन चूंकि दोस्त हैं, तो अब परवेज खटक अपना एक ग्रुप की सूरत में जहांगीर खान तरीन को ज्वाइन करेंगे। और बहुत सारे जो लोग ये इस खबर की तस्दीक कर रहे हैं, ख़ास तौर पे जो हुकूमत के करीब समझे जाने वाले सहाफ़ी हैं, उन्होंने भी इस खबर की तस्दीक की है कि अब परवेज खटक जो हैं वो बजाय इसके कि कोई अपनी नई पार्टी बनाए, वो एक ग्रुप की सूरत में जहांगीर खान तरीन की पार्टी को अगले कुछ घंटों के अंदर ज्वाइन करेंगे। अब अपनी असल खबर के ऊपर आते हैं। नाज़रीन, मैंने कल भी आपको कहा था कि उमर अता बंदयाल साहब के पास दो ऑप्शन है। एक ऑप्शन ये कि वो नजरिया ज़रूरत को जिंदा रखते हुए वो जस्टिस मुनीर का के नक्शे कदम के ऊपर चलें, और एक ऑप्शन उनके पास ये कि जिसका वो जिक्र करते हैं जस्टिस कार्नेलियस, उसके नक्शे कदम पर चलें। तो आज फिर इस बात की तस्दीक हुई है कि उमर अता बंदयाल ने जस्टिस कार्नेलियस का रास्ता चूज किया है, और उन्होंने जो एक बहुत खौफनाक किस्म का आज फैसला जारी किया है। पहले मैं आपको इसके कुछ पॉइंट्स आपके सामने रखता हूँ। बेसिकली आपको याद होगा कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर जब 14 मई को इलेक्शन का मामला था, बिल्कुल आखिर के ऊपर, आखिर पे आखिरी दिन, यानी कि आप फैसला अगर सुप्रीम कोर्ट का आ जाता है तो उसको 1 महीने तक आपके पास टाइम होता है, आप उसको चैलेंज करते हैं। तो बिल्कुल एग्जैक्टली 1 महीने बाद आखिरी दिन इलेक्शन कमीशन ने नजरसानी की दरखास्त दायर की, और उसमें उन्होंने जो ग्राउंड्स ली वो ऐसी ग्राउंड्स थी जो इससे पहले केस में उन्होंने नहीं ली हुई थी, यानी कि वो उस वक्त टेक्निकली वो ग्राउंड्स नहीं ले सकते थे। उसके बाद क्या हुआ, नजरसानी की दरखास्त उनकी एक्सेप्ट हुई, और उमर अता बंदयाल साहब ने कहा कि मैं इसलिए सुन रहा हूँ कि चूंकि आपके पास
قانونی طور پہ یہ ریمیڈی موجود ہے، لہٰذا آپ کو سن لیتے ہیں۔ تو اب جو وہ سماعت تھی اس کے فوری جب وہ سماعت آگے چلی، اس کی دوسری جو سماعت تھی اس کے اوپر حکومت نے آرام سے چپکے سے ایک ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈر ایکٹ جو ہے وہ نافذ کر دیا صدر کے ساتھ مل کے، کسی کو پتہ ہی نہیں چلا، کانوں کان خبر نہیں ہوئی۔ اور یہ جب سپریم کورٹ کے سامنے پروڈیوس ہوا تو ججز کو مجبوراً وہاں سے اٹھنا پڑا۔ تو اب اس سماعت کا آرڈر آ گیا ہے، اس کا ایک جملہ جو ہے نا وہ حکومت کو تہس نہس کرنے کے لیے کافی ہے۔ اچھا، اس میں کیا ہے جی؟ سپریم کورٹ ریویو آف ججمنٹس ایکٹ کے خلاف درخواست میں سماعت کا تحریری حکم نامہ، وہ یہ بتا رہا ہے جی کہ ہمارے سامنے قانون سازی کے خلاف 3 آئینی درخواستیں آئیں۔ جو قانون سازی حکومت نے یہ کی، جس قانون سازی کی بنیاد کے اوپر حکومت نے اس دن سماعت کو مؤخر کروایا اور الیکشن سے بھاگنے کی کوشش کی، تو اس کے اوپر درخواستیں آئیں 3 سپریم کورٹ کے اندر۔ اچھا، درخواست گزارہ نے نظر ثانی کے دائرہ کار میں توسیع پر تحفظات کا اظہار کیا۔ درخواست گزاروں کے مطابق نظر ثانی کو اپیل میں تبدیل کرنا غیر آئینی ہے، یہ حکم ہے سپریم کورٹ کا۔ اٹارنی جنرل سمیت تمام فریقین کو نوٹسز جاری کیے جاتے ہیں۔ بیرسٹر علی ظفر اور پنجاب انتخابات نظر ثانی کیس میں عدالت کے سامنے موجود تھے۔ اٹارنی جنرل اور الیکشن کمیشن کے وکیل بھی عدالت میں پیش ہوئے۔ تمام نے نظر ثانی درخواست پر جلد فیصلہ کرنے پر اتفاق کیا۔ الیکشن کمیشن کی نظر ثانی درخواست انتخابات کے انعقاد جیسے اہم آئینی نکات پر مبنی ہے۔ عدالت کے دونوں مقدمات کو منگل کو ایک ساتھ سماعت کے لیے مقرر کرنے کی ہدایت۔ عدالت کی اصل کوشش الیکشن کمیشن کے نظر ثانی درخواست کو جلد نمٹانا ہے۔ یہ تو اس حکم نامے کا آپ نے وہ دیکھ لیا۔ اب میں آپ کو بتاؤں کہ یہاں عمر عطا بندیال نے حکومتی چال کو ناکام کیسے بنایا۔ حکومت کی یہ کوشش تھی کہ یہ جو ایکٹ انہوں نے لایا، ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈرز ایکٹ، اس کے آڑ میں وہ اس بینچ کو توڑ دیں گے اور ایک لارجر بینچ بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ سب سے پہلی حکومت کو جو ناکامی یہاں مل رہی ہے وہ یہ مل رہی ہے کہ جو لارجر بینچ کا ایک خواب تھا وہ انہوں نے سپریم کورٹ نے اس کو اڑا کے رکھ دیا کہ کوئی اس معاملے کے اوپر لارجر بینچ نہیں بنے گا۔ پریکٹیکلی حکومت نے ایک ایکٹ تو بنا دیا، اور لیکن سپریم کورٹ نے ابھی اس کو نافذ کرنے سے ماننے سے انکار کر دیا۔ یعنی کہ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا وہی مطلب ہے کہ سپریم کورٹ نے خود یہ کہہ دیا، جو آخری جملہ آپ نے سنا، کہ جو ہمارے سامنے آئینی معاملہ ہے وہ پنجاب کے اندر الیکشن کا معاملہ ہے اور ہم اس معاملے کو جلد نپٹانا چاہتے ہیں۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا یہ مطلب ہے کہ اب سپریم کورٹ جو ہے وہ لارجر بینچ نہیں بنائے گی۔ ریویو اینڈ ججمنٹس کا جو ایکٹ کا معاملہ ہے وہ بھی ساتھ ساتھ چلے گا، لیکن اس سے پہلے یہ جو پنجاب کے اندر الیکشن کا معاملہ ہے سپریم کورٹ اس کو نپٹائے گی۔ اچھا، ایک ایسے وقت میں جب ایک طرف بجٹ آ رہا ہے، اور ایسے وقت میں اس حکم نامے کا کیا مطلب ہے؟ واضح، اور اس میں کوئی دوسری بات نہیں ہے، وہی ہے جو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ سپریم کورٹ اس معاملے کے اوپر فیصلہ دے گی۔ سپریم کورٹ کو بھی پتا ہے کہ اگر انہوں نے فیصلہ نہ دیا تو اس کے کیا نتائج نکلیں گے، اور ایگزیکٹلی انہوں نے بجٹ تک کا ٹائم تھا اور بجٹ کے بعد اب وہ فیصلہ آئے گا، اور اس سے آپ کو اب ظاہر ہو جاتا ہے کہ وہ فیصلہ کیا آئے گا۔ سپریم کورٹ نے لارجر بینچ بنانے سے اگر انکار کر دیا، چونکہ انہوں نے خود یہ 14 مئی کا فیصلہ دیا ہوا ہے، تو بات وہاں سے آگے بڑھے گی، بات وہاں سے پیچھے نہیں آئے گی۔ تو جو لوگ مایوس تھے، جو لوگ یہ سوچ رہے تھے کہ سپریم کورٹ لیٹ گئی ہوئی ہے، تو ان کے لیے یہ اس میں اتنی عرض ہے کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، نہ سپریم کورٹ لیٹی ہے۔ سپریم کورٹ نے چیزوں کو دیکھا ہے اور میرے خیال میں بہت ہی زبردست فیصلہ کیا ہے۔ آخر پہ 2 چھوٹی چھوٹی باتیں۔ ایک تو حکومت نے جو ہے، اور جیسے ان کے پاس اب ڈالرز کم ہوئے، انہوں نے ایک نیا قانون بنایا جی کہ جو بھی باہر سے آئیں گے وہ اپنے ساتھ $1,00,000 تک ساتھ لے کے آ سکتے ہیں۔ وہ یہ حکومت جو ان لوگوں کو ووٹ کا حق نہیں دیتی، اس کے لیے سب سے بڑی رکاوٹ بنی ہوئی ہے، ان کے $1,00,000 کے لیے قانون سازی کر رہی ہے۔ جب عمران خان نے قانون سازی کی، جسٹس جو سابق چیف جسٹس حاکم نثار تھے، انہوں نے پورا زور لگایا کہ اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق ملے، تو اس حکومت نے مخالفت کی تھی۔ اور دوسری خبر انصار عباسی کی، کہ وہ یہ کہتے ہیں جی کہ شاہ محمود قریشی کی پی ٹی آئی میں جگہ، تو یہ انتہائی بوگس خبر ہے۔ میری شاہ محمود سے خود بات ہوئی ہے، میں نے آپ کو پہلی ویڈیو میں بتا چکا ہوں کہ وہ جو مجھے امپریشن آیا کہ وہ بھی کچھ اپنا فیصلہ کرنے کے لیے سوچ رہے ہیں، اور ان کی تحریک انصاف عمران خان مائنس میں ان کی شاید اتنی کوئی گنجائش نہیں بن رہی۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔